बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान निहायत रहने वाला है। भाइयों बहनों दोस्तों और बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम आपको कुरान पाक से शिफा और वाक़यात के बारे में इस्लामी मालूमाती सिलसिलावार किस्त नंबर 25 में खुशामदीद कहते हैं। इस वीडियो में हम बयान करेंगे बनी इसराइल की कुरानी कहानी, अहद और इसकी खिलाफ वर्जी। कुरान पाक में बनी इसराइल की कहानी को अक्सर एहतियाती कहानी के तौर पर बयान किया गया है, जो अल्लाह के अहकाम की तामील की अहमियत और बार बार इसके अहद की खिलाफ वर्जी की संगीन नतायज की वजाहत करता है। अल्लाह ताला ने बनी इसराइल के साथ एक गहरा अहद बांधा, एक वादा कि वो अगर वो इसकी हदायत और अहकाम पर अमल पैरा होंगे तो बरकत पाएंगे। ताहम मुंतखब होने और बेशुमार एहसानात हासिल करने के बावजूद बनी इसराइल ने अपने अहद की मुसलसल खिलाफ वर्जी की और इनके अमाल अजाब और खुदा की नाराजगी का बायस बने। ये कहानी सूरह बकरा में एक अहम मौजू है, खास तौर पर आयत नंबर 40 से 46, जहां अल्लाह ताला ने बनी इसराइल के साथ किए गए अहद, इन पर किए गए एहसानात और इनके वादों की बार बार खिलाफ वर्जी का जिक्र किया। सूरह बकरा की आयत नंबर 40 में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बनी इसराइल से खिताब करते हुए इनको इस अजीम एहसान की याद दिलाते हुए शुरू किया है जो इसने इन पर किया था। अल्लाह फरमाता है, जिसका तर्जुमा है, ऐ बनी इसराइल, इस एहसान को याद करो जो मैंने तुम पर किया, और ये कि मैंने तुम्हें तमाम जहानों पर फजीलत दी। इन्हें अल्लाह की तरफ से अपने नबियों के जरिए हदायत हासिल करने के लिए मुंतखब किया गया था और इसने इन्हें बरकतें फराहम की, जिनमें तौरात, मूसा जिसे अजीम अंबिया की क़यादत में शामिल है। बनी इसराइल पर अल्लाह की तरजीह किसी मोरसी बर्तरी की वजह से नहीं थी, बल्कि इसकी रहमत और इनकी नेकी की तरफ रहनुमाई की ख्वाहिश की वजह से थी। बनी इसराइल के साथ अहद अंबिया अलैहिस्सलाम, खुसूसन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ से दी गई रहनुमाई के जरिए कायम हुआ था। इन्हें हुक्म दिया गया था कि अल्लाह के क़वानीन पर अमल करें, सिर्फ इसकी इबादत करें और साला जिंदगी गुजारें। अल्लाह की नुसरत और नुसरत का वादा इनकी हुक्मों के अतात पर मनसर था। ताम इन खुदाई नेमतों और वाज़ेह हदायत के बावजूद बनी इसराइल बार बार अल्लाह के साथ अपने अहद से मुकर गए। आयत नंबर 41 में अल्लाह ताला इन्हें अपने अहद का एक और अहम हिस्सा याद दिलाते हैं, जिसका तर्जुमा है, और इस दिन से डरो जब कोई जान किसी दूसरे जान के लिए काफी ना होगी और ना इससे कोई सिफारिश कबूल की जाएगी, ना इससे कोई मुआवजा लिया जाएगा और ना ही इनकी मदद की जाएगी। यह आयत एहतसाब की अहमियत की वाज़ा करती है, जो क़यामत के दिन इनके अमाल का इंजाम होगा। इस दिन अल्लाह ताला की मर्जी के सिवा कोई इनकी सिफारिश या निजात नहीं कर सकता था। यहाँ अल्लाह के पैगाम वाज़ा है। इनकी इस के अहकाम के साथ वफादारी, अहद की पासदारी महज वक्ती फायदे पर मुबनी नहीं होती है, बल्कि नेकी के लिए हकीकी वाबस्तगी की अक्कासी होनी चाहिए, क्योंकि हतमी जवाबदी सिर्फ अल्लाह ताला के सामने होगी। इस बार बार दहाइयों के बावजूद बनी इसराइल अल्लाह के साथ अपने अहद की खिलाफ वर्जी करते रहे। उन्होंने उन कानून के खिलाफ वर्जी की जो उसने उनके लिए मुकर्रर किए थे, अंबिया की तालीमात को नजरअंदाज किया और बाज़ सूरतों में उनको मिलने वाली हदायत से भी इनकार किया। अल्लाह ताला इन खिलाफ वर्जियों से बराह रास्त बात करता है, खास तौर पर इनकी नाफरमानी और नुशकरी पर तवज्जो मरकूज करता है। सूरह बकरा की आयत नंबर 42 में अल्लाह ताला फरमाता है, जिसका तर्जुमा है, और हक को बातिल के साथ न मिलाओ और ना हक को छुपाओ जब तक तुम जानते हो। यह आयत बनी इसराइल में से कुछ लोगों के अमाल की तरफ इशारा करती है, जिन्होंने अल्लाह के पैगाम की हकायत हासिल करने के बावजूद इससे जानबूझकर बातिल के साथ मिलाया और इसके कुछ हिस्सों को छुपा दिया। इनकी मुनाफकत और बेईमानी इस अहद की नुमाया खिलाफ वर्जी थी जो उन्होंने अल्लाह से किया था। उन्होंने सच्चाई को बरकरार रखने की बजाय अपने फायदे के लिए इसमें हाथ डाला और दूसरों को गुमराह किया। अहद शिकनी अल्लाह की नजर में नहीं गई। नतीजे के तौर पर अल्लाह इन्हें के अमाल के संगीनी नतायज से खबरदार करता है। बनी इसराइल को बेशुमार नेमतों से नवाजा गया, फिर भी वो इनको दी गई हदायत को नजरअंदाज करते रहे। अल्लाह ताला ने इन्हें मौजज़ात, निशानात और अंबिया फराहम किए ताकि इन्हें इसके अहकाम की तामील करने का इनका फर्ज याद दिलाया जाए, लेकिन वो बार बार अपने वादों पर अमल करने में नाकाम रहे। इनकी नाफरमानी बिलाखिर इनके ज़वाल का बायस बनी, क्योंकि अल्लाह ताला का गज़ब इन लोगों पर नाज़िल हुआ जो इसकी हदायत को मुस्तरद करते रहे। आयत नंबर 43 में अल्लाह ताला फरमाता है, जिसका तर्जुमा है,
اور نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو۔ یہ حکم عبادت کے بنیادی پہلوؤں یعنی نماز اور صدقہ زکوٰۃ کو برقرار رکھنے کی اہمیت پر زور دیتا ہے، جو کہ ان کے عہد کا لازمی حصہ تھے۔ ان بنیادی ذمہ داریوں کو نبھانے میں ناکام ہو کر انہوں نے نہ صرف اللہ کے ساتھ اپنے معاہدوں کو توڑا بلکہ اس کی عطا کردہ نعمتوں کا بھی شکر ادا نہ کرنے کی بھی اظہار کیا۔ ان کی خلاف ورزیوں کے نتائج ان کی پوری تاریخ میں ظاہر ہوتے رہے۔ بار بار اللہ تعالیٰ نے ان کی سیدھے راستے پر لانے کے لیے انبیاء بھیجے، اس کے باوجود بنی اسرائیل میں سے بہت سے لوگ ان انبیاء کو جھٹلاتے تھے، اور بعض نے تو یہاں تک ان کی رہنمائی کے لیے بھیجے گئے لوگوں کو ستاتے اور قتل کرنے تک کے چلے جاتے تھے۔ اپنے پہلے وعدوں اور اللہ تعالیٰ کی بار بار ہدایت کے باوجود وہ حق سے مزید بھٹک گئے۔ قرآن پاک مختلف جگہوں پر اس رویے کو نمایاں کرتا ہے، اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے احکام سے مسلسل رد گرداننا ان کے آخر کار عذاب کا باعث بنے۔ آیت نمبر 44 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے، جس کا ترجمہ ہے، کیا تم لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہو حالانکہ تم اپنے آپ کو بھول جاتے ہو، حالانکہ تم کتاب پڑھتے ہو، پھر کیا تم عقل نہیں رکھتے؟ یہ آیت اس نفاق کی طرف اشارہ کرتی ہے جو بنی اسرائیل میں جڑ پکڑ چکی تھی۔ وہ دوسروں کو نیکی اور اللہ کے قوانین کی پیروی کی دعوت دیتے تھے، لیکن خود انہی قوانین سے غافل تھے۔ ان کے قول و فعل میں اس تضاد نے ان کی بے حسی کو ظاہر کیا اور ان کے عہد کی خلاف ورزی کی مزید بڑھا دیا۔ وہ اپنی کوتاہیوں سے اندھے ہو چکے تھے، اس بات کو تسلیم کرنے میں ناکام رہے کہ حقیقی راست بازوں کے لیے نہ صرف دوسروں کی تعلیم بلکہ خود غور و فکر اور خود اصلاح بھی ضروری ہے۔ ان کی اپنی روحانی بہبود کو نظر انداز کرنا ان وعدوں کی صریح خلاف ورزی تھی جو انہوں نے اللہ سے کیے تھے۔ آیت نمبر 45 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ انہیں یاد دلانے کے لیے جاری فرماتا ہے، جس کا ترجمہ ہے، اور صبر اور نماز کے ذریعے مدد طلب کرو، اور بے شک یہ ایک مشکل کام ہے۔ سوائے عاجزی کے لیے اللہ وعدہ کرتا ہے کہ نیکی کا راستہ استقامت کی ضرورت ہے، اور یہ ہمیشہ آسان نہیں ہوتا۔ تاہم ان لوگوں کے لیے جو عاجزی کے ساتھ اللہ کے سامنے سر تسلیم خم کرے، اس کی رہنمائی پر عمل کرنا طاقت کا ذریعہ بنتا ہے جو انہیں اپنے عہد کے اختتام کو برقرار رکھنے کے قابل بناتا ہے۔ بنی اسرائیل کی اپنی ذمہ داریوں کو نبھانے میں ناکامی کے نتیجے میں الہی نتائج برآمد ہوئے، جنہیں انتباہات اور سزاؤں کے سلسلے کے طور پر سمجھا جا سکتا ہے، جو ان کی پوری تاریخ میں ان پر نازل ہوئے۔ ان کی بار بار خلاف ورزیوں کے نتیجے میں انہیں جلاوطنی، جبر اور بار بار محکومی کا سامنا کرنا پڑا۔ انہیں جن سزاؤں کا سامنا کرنا پڑا وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کیے گئے عہد کو برقرار رکھنے میں ان کی ناکامی، ان کی ناشکری اور اس کی ہدایت کے خلاف ان کی سرکشی کا عکاس تھا۔ اس آیت کے آخر میں آیت نمبر 46 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ انہیں اپنے اعمال پر غور کرنے اور نیکی کی طرف لوٹانے کی دعوت دیتا ہے اور فرماتا ہے، جس کا ترجمہ ہے، اور جب اللہ کی طرف سے ان کے پاس کتاب آئی جو ان کے پاس موجود چیزوں کی تصدیق کرتی ہے، حالانکہ اس میں سے پہلے وہ کافروں پر فتح کی دعا کیا کرتے تھے، لیکن جب وہ ان کے پاس پہنچی تو وہ بنی اسرائیل کی اعلیٰ ہونے کے باوجود اس کا انکار کرنے لگے۔ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں اور وعدوں سے آگاہ ان کے پاس آنے والی آخری وحی کو رد کر دیا، حالانکہ ان کے صحیفوں میں پہلے سے موجود باتوں کی تصدیق کی۔ ان کا اللہ کی طرف سے نئی ہدایت کا انکار اس کی حقیقت کو تسلیم کرنے کے باوجود عہد کی ایک اور سنگین خلاف ورزی تھی۔ نبی اسرائیل بنی اسرائیل کے ساتھ عہد اور اس کے بار بار خلاف ورزیوں کی کہانی اللہ کے احکام کی پاسداری اور امان پر ثابت قدم رہنے کی ہدایت کی یاد دہانی۔ بنی اسرائیل کو خدائی ہدایت، معجزات اور انبیاء سے نوازا گیا تھا، لیکن عہد کی مسلسل خلاف ورزی ان کی زوال کا باعث بنے۔ اللہ تعالیٰ کی بار بار کی یاد دہانیوں اور تنبیہات کو نظر انداز کیا گیا اور اس کے نتیجے میں انہیں عذاب اور خدا کی ناراضگی کا سامنا کرنا پڑا۔ ان کی کہانی تمام مومنین کے لیے ایک طاقتور سبق کے طور پر کام کرتی ہے، ان پر زور دیتی ہے کہ وہ اللہ کے ساتھ اپنے عہد کا احترام کریں، اس کی ہدایت کی پیروی کریں اور اپنی عبادت اور اطاعت میں مخلص رہیں۔ حتمی پیغام واضح ہے کہ اللہ کے ساتھ عہد کو پورا کرنے کا مطلب صرف اس کے احکام پر عمل کرنا ہے، بلکہ اس خلوص، عاجزی اور اس کی موجودگی اور وعدوں کو مستقل آگاہی کے ساتھ کام کرنا ہے۔ تو دوستو، اس کے ساتھ ہم کل تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ وہ ہمیں قرآن اور حدیث پر
عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. اللہ حافظ.